أنا زي ما كنت بقول مثلا في دشمن كوني بعدين تومين تيجي في خاطر تجي ثاني أنا دونه يري في حق جسم أظهر ويان مسجد ما شخص سني زوج كان يان شخص نبأ يري جسم أظهر إنه توكرا تكون سني فامي تونه جو دشمن كوني تومين يري هو تشتو يان لا شاب يوز تومو يان زخمي تومو يري أعزائنا زيجرم تيجي جانا تومو جو دشمن تيجي بتومي دشمن تيجي بزاوي याद से नरी स्ट्रोक को मामा यही खसकोस दिन भी हालत तो थोम रोज़ खुदा यहाँ परेशान मज़ों है खुदा यहाँ में मुबारकबादी नहीं थी लचीत तो थी यहाँ जामा सुबह बाला खुदावंद आलम सिंगाला देने स्वेच्छिक शरीर से पिंगले सो नी है सही है वरना नी टुकड़ों ते चालू ची कहीं मो क्या मो ज़हराई फामिल कुछ अरसा यही फामिल सो हुसैन यहाँ सोए वरना खुदावंद आलम यहाँ बशारत पिंगली कि ये हस्सा ची गिरी फामी थोन में दौड़ू या फिर अक्सर में बल्कि जिन्हें मुस्लिम समाजों हुसैन उम्मीनी व आना मेरे हुसैन नीशिरने और वहाँ हुसैन नीशिरने ये हस्सा ची गिरी फामी थोन में लिहाजा हज़रत इमाम हुसैन का पे विलादत तैयार दुनिया परेशान हो सकती है एक है यहाँ ची चलो गैर मासूमी मना हज़रत उम्मे ऐमन परेशान वो हक लेकिन दो ही बात तो नहीं हज़रत ज़हरा वहाँ परेशान मासूमी मुझे नहीं परेशान है जासी पैगंबर क्या को हमेशा नाम मस्जिद शाहत और साम से ज़हरा लगे जरूर समझ के सकते हैं माशिना नामला हज़रत इमाम ज़मानी फ़क़र मुताफ़र जो एक है भी मोमिन मुझे रहमत या क़ाइम आले मोहम्मद सल्लल्लाहु पैगंबर क्या वो ज़हरा ने सामने मोहब्बत होते अंदाज़ी का नाम मस्जिद शाना सोसे हुजरी में क्यों से ज़हराई हुजरी शख्स का मुज़य्यन मुरत्तब सोन सनद ने मस्जिद शख्स मस्जिद नाम जो ने सबसे पहले ज़हराई हुजरी शख्स का दहन खुली हुजरी शख्स अब क्या ज़हराई था को ये आयत की जो हो मैं अहादीस नहीं सुनिया इसी को लेकिन मैं हमें लगा वो कमेंट पर जो ध्यान से मुमकिन है सामने की को लेकिन इंशाल्लाह कोशिश पर कीजिए कि हज़रत ज़हराई था को सुनचे परेशान थे हालांकि करबला ये वाक़या पहला इमाम हुसैन केस की बात भी ना थी जिसके ऊपर से दूरी तो ना यहाँ ज़हरा है परेशान हो गए परेशान ना ये जो लेकिन ना जो जिसने तो इनका इलेक्शन से दखलू चीज़ों में आया नहीं हसन बिन चंद कनीज बिन बात तो हसन में पैगंबर यहाँ चीज़ का सभी में अल हसन वल हुसैन इमामान क़ामा व क़अदा हज़रत इमाम हसन ने इमाम हुसैन इसका सोच से रुपीन कमी में भी वो यहाँ ने जिसने भी जाबर जो ना ज़हराई बतन मुबारक पे हसन ये पे वक़्त ना ज़हरा इनका ना ज़हरा भाई ज़हरा मतलब पची और दो को बिखा चेहरे अक़दस पे था हमेशा नूर खट को ज़हरा दे वाला ये बतन मुबारक पे ज़हरा यानी कि हसन नूर पे पा और नली नूर पे लेकिन ये नूर को हसन नूरी का था ले पा ये नूर को हसन नूरी का था ले पा लेकिन ये पूछो हुसैन और फिर ये नूर को कम सोचे हुसैन नूर को तरस हुसैन नूर को तरस बीच सोंगे मुझे परेशान है कि आया ये हसन हुसैन से फर्क है बिना चंकमियत बिना क्या समझ वो चीज़ होता है या ज़हरा परेशान मसो यारी बात ने आधारी हज़रत इमाम हसन नूर पर हसन पे नूर को वांचा है पा दो वाला ये नूर को था हसन नूर को दूसरे वाला इमाम हुसैन खुली नूर पर समझ पिन दिए नूर पर यंबो इमाम सज्जादी नूर पर से पिन दिए नूर पर इमाम मोहम्मद बाकिर नूर पर से पिन दिए नूर पर यंबो इमाम हुसैन काजिम शाह पर से पिन दिए नूर पर यंबो हज़रत इमाम मोहम्मद तकी शाह पर से पिन इमाम रज़ा शाह पर से पिन इमाम अली नकी शाह पर से पिन इमाम हसन अस्करी शाह पर से पिन जो में यंबो हज़रत इमाम ज़माना अज्जलल्लाहु तआला फरजहु शरीफ पे नूर में यंबो से
فرامتون دستند دیت بندرین امام حسین زمان دری ولادت کو دیه امام حسین ولادت سببی کا ای امام کن نامی آنا نالا ولادت کن نام تو چیزی سرواج بسید حضرت عباس باسیان میں جی ہماری مادر بنا عباس بس کچھ میں جی سیان حضرت عباس علمدار شاہ کو بھی ایک عام فانسد ہے ہمارے بنی ہاشم دل ہمارے بنی ہاشم اسے مطلب اردی مثال چیز دے اندون کے شہر میں کانا بادشاہ مطلب کچھ گاما شہر بھائی دو بینو مہنگا چک گاما یہاں مکہ میتھومی لیکن چک مک چکا تھومی چک سن کو بادشاہ ہی ملد لیکن کتنا سن بلنگی سان ہمارے چک تھومی لیکن ہمارے میتھومی تو اردی مثال پنجو اندون کے شہر میں کانا بادشاہ اب حضرت عباس علمدار شاہ کو گاجے کی کھائی اینا عامیت پہ اٹھ نعمت پہ خاندان کی اس کے سنا دولو برے کرے بھاشن رہی نا میں ہمارے بنی ہاشم کو چین بنی ہاشم کو حسن و اخلاق لحاظ کا سب سے بہتر تھی گرمی بچو با اخلاق خاندانی میں دین امین و دین سیوت پیغمبر مصطفی نور کو چوخ پیغمبر نور کو دکھائی حضرت علی اکبر فقہ شبیہ پیغمبر ان میں دے نور کو سے دکھائی حضرت علی مرتضی فقہ نور کو سے دکھائی دے کامل آیات سے لقب مطھو دی لقب کو صورت ہو حضرت عباس علمدار فقہ جہاں بھر دو حدیث فیلم کو سے دیں اگر سوسی حضرت آدم یکدوم پر تینزر نہ علی یکدوم بولتوس اگر سوسی ابراہیم یکدوم پر تینزر نہ حضرت علی فقہ پر بولتوس اگر سوسی حضرت موسیٰ فقوی حیبت پر تین جستارے حضرت علی مرتضی فقوتوس یعنی بھی ایک کم سے کم 25 نبیوں ہی یاد بھی چہرہ اقدس پر تین جستارے سلطوس حضرت علی مرتضی لطوس اور دیکھ امیت پر خبر بانی حاشم کو حضرت عباسیت لہذا جو حضرت علی علیہ السلام کے چہرے کے اقدس میں جتنے نبیوں کے چہرے کے نور ہے وہی تمام نور حضرت عباس علمدار کے نور پہ ہے دوسری میں جو ہمارے بنی ہاشم لہذا میں بس یہ رواسا دلی تمنا کا کہ یہ بس بہتر طریقہ ہے لیکن اصل وقت انسانہ مناسبت کو متوسط لہذا نتی واحد جلسوں بہترین میں لیکن لہذا نہ سے تم نماز خیال یا پوسط پروردگار نے اچھی تم حاضر نے تم حاضر میرے واو چ گیا دیکھا شہید محمد علی منتصر فاتح خانی جو دیکھا ابن نتالا پاردینو لرزی شیخ نامہ شیخ غلام حسنی فقو اخوان حسنی فقو دیکھا شیخ محمد جی فقو شیخ محمد جو صغیری فقو دیکھا شیخ حسن فخر الدین اور شیخ علی فاضلی کو علاوہ تمام سے علماء اور سنوتی شیخ حسنی فقو دی علماء کن نامہ شہداء کن صلحاء کن متقین بالخصوص اور قوارد تمام سے ایمان باللہ کی دنیا بالصدیق المتقفہ اور بالعموم بالخصوص شہید محمد علی منتصر خانیت منا صواب الفاتحہ. ایک سال